देखो वकार, इस मुल्क में हर चीज जो इलीगल है वो आजमाई जाती है। अब इसमें ये एक खुफिया काम होता है, वो पीछे ही होता है, वो स्क्रीन पे सामने नहीं होता। अब इनको सरप्राइज मिल गई पीटीआई से। पीटीआई ने तबाह कर दिया इनका सारा मंसूबा। सूबों की इजाजत के बगैर आप कोई नया सूबा नहीं बना सकते। अब वो कहते हैं कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है। एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट भी अगर बनेगा जो वो सूबे की असेंबली पास करेगी 2/3 अक्सरियत से, बड़ा मुश्किल होगा गवर्नमेंट के लिए इस दरिया को पार करना। वेलकम जी, siyaset.pk से मैं हूं वकार बगा और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं आईनी माहिर बैरिस्टर एजाज एहसन। एजाज साहब, सर इट्स प्लेजर टू होस्ट यू, थैंक यू वेरी मच। आप आईनी माहिर हैं, आइन को बड़े अच्छे से जानते हैं और पढ़ा है, और आईनी तरमीम को भी जानते हैं। सर 28वीं आईनी तरमीम की बातें हो रही हैं, इससे पहले 27 आईनी तरमीम हो चुकी हैं। बिलखुसूस 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम मैंने भी देखी और कवर भी किया। क्या ये जो आईनी तरामीम, जो कि आइन जिनकी इजाजत देता है, जो आइन की इजाजत से आईनी तरामीम होती हैं, ये आईनी तरीके से भी होती हैं? इनमें आईनी तरीके बेशतर में अपनाए गए? नहीं, आईनी तरीका भी जरूरी है। आइन के मुताबिक है ही आईनी तरीका, और इसमें आईनी तरीका लाजमी होना चाहिए। इस पे एक जो 26वीं तरमीम हुई जी, तो मुझे याद है किसी ने किसी पार्टी के लीडर नहीं गालिबन उस आईनी तरमीम को इस बुनियाद पे चैलेंज किया था कि जिस ईवान से वो पास हुई है वो ईवान आइन के मुताबिक उसको नहीं बुलाया गया था, या उसकी हैयत जो थी वो आइन के मुताबिक नहीं थी। उसमें जो 26वीं आईनी तरमीम थी उसकी लाजिम था अदालत को कि इससे पहले कि वो 27वीं आईनी तरमीम के बारे में कुछ कहे, क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम की आईनी बुनियाद को चैलेंज कर दिया गया। फर्ज कीजिए ये 26वीं आईनी तरमीम जी, उस असेंबली के हॉल में बैठकर जो असेंबली के 342 मेंबर हैं, उनकी जगह 342 सिविल सर्वेंट्स बैठ जाते, या कोई और किसी और इदारे के अफराद बैठ जाते, और वो 320 अपने पूरे करके 342 वो कहते हैं जी हम असेंबली है और हम ये आईनी तरमीम पास कर रहे हैं। और बाकायदा उसके नोट पैड पे उसके लेटर हेड के जो पार्लियामेंट का है, और बाकायदा सेक्रेटरी के तस्दीक करने के बाद वो 342 अफराद की जानिब से मुत्तफिका तौर पे पास की गई आईनी तरमीम बग़ैर आईनी तरमीम ना होती, उसको किसी अदालत में भी, बड़ी अदालत तो बड़ी, छोड़े आप कि आईनी तरीका भी जरूरी है। मगर मुझे सर थोड़ी सी मेरी रहनुमाई कर दें। आईनी तरमीम आइन की इजाजत से होती है, आइन में बहुत सा एक गुंजाइश है, मगर जब आईनी तरमीम करने से पहले सर अराकीन असम्बली को, मौजूद असम्बली के अराकीन को गायब कर दिया जाता है, कहीं बिठा लिया जाता है, उनसे मोबाइल फोन्स ले लिए जाते हैं, या उन्हें पैसों की ऑफर्स की जाती हैं, किसी तरीके से प्रेशराइज किया जाता है। अगर सर कोई एक भी मेंबर असम्बली इसकी गवाही दे दे मीडिया के ऊपर या पब्लिक में आकर और बता दे कि उसे ऑफर की गई थी, या उससे प्रेशराइज किया गया था, या उसे अगवा कर लिया गया था ताकि आईनी तरमीम हो सके, जो आइन जिसकी इजाजत देता है, अगर इस तरह का जुर्म सर किया जाए तो ये कौन सा जुर्म है और इसकी सजा क्या बनती है फिर जो ये जुर्म करवाता है? या देखो, ये बात तो हमें अब मालूम है कि हर इलेक्शन में ये हो रही है कि आप या वो बैग्स और डब्बे उठा लेते हैं जिनमें वोट है,
جی اگر وہ اٹھا لیں تو اتنا ہی سنگین معاملہ ہے جتنا کہ آپ کینڈیڈیٹ کو اٹھا لیں. جی کینڈیڈیٹ کو اٹھا لیں, اس نے کینڈیڈیچر اس کا ایکسیپٹ ہو گیا ہو, نامینیشن پیپر, اس کے بعد اٹھائیں تو وہ کہتا ہے مجھے اٹھایا کے لے گئے, ریاست آ کے کہتی ہے ان کی ایڈوکیٹ جنرل یا اٹارنی جنرل کہ نہیں جی کہ ہم نے تو نہیں اٹھایا, تو وہ ایک متنازع بات رہ جاتی ہے. وہ الیکشن پٹیشن میں اس کا فیصلہ ہونا ہے کہ ان دونوں میں سے کون سچ بول رہا ہے. اس میں گواہیاں شہادتیں ہوتی ہیں, لمبا کام ہو جائے. جی سو اس میں ایک دفعہ نامینیشن پیپرز تسلیم کر لیے جائیں کہ ان پہ یہ درست ہے اور یہ واقعی امیدوار ہے, تو اس کے بعد اس کو اٹھایا جائے یا کسی کو اٹھایا جائے, اس کا ایک لمبا سفر ہے اس کو ثابت کرنے میں. اگر اس کو اٹھایا جاتا ہے کینڈیڈیٹ بننے سے پہلے تو وہ ویسے ہی نہیں آتا الیکشن میں, وہ ایک کرمنل کیس ہی رہے گا. اب اس سارے دستوری نظام میں مشکل یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ کوئی سچ بولنے کی روایت ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. مغرب میں اگر آپ عدالت کے سامنے جھوٹ بولیں تو آپ کو کوئی 10 سال سزا ہو سکتی ہے. یہاں ہے ہی نہیں, یہاں کوئی پرواہ نہیں کرتا. اب اس میں یہ اس لیے وہ امیدوار کہتا ہے مجھے اٹھا لیا گیا, یا میرے جو میرا الیکشن ایجنٹ ہے اس کو اٹھا لیا گیا, اور ریاست کہتی ہے نہیں اٹھایا. اب آپ یا امیدوار اپنے علاوہ, آپ تو خود ایک گواہ ہے نا, اور گواہیاں بھی لے کے آئے کہ جی یہاں اس کو ہم نے دیکھا ہے اس چوک پہ ایک گاڑی نے اس کی گاڑی کو روکا اور اس سے نکال کے اس کو ساتھ بٹھایا اور لے گئے. اب ریاست ایسی گواہی کو آنے بھی نہیں دیتی. ریاست کی مشینری بڑی ایک دہشتناک مگر سر مشینری میں نے ہے. تو یہ سنا ہوا ہے کہ ریاست تو موج ایسی ہوتی ہے, ریاست تو انصاف کرتی ہے. او جی یہ تو ہونی چاہیے, تو ہمارا خواب ہے نا, اور ہمارا تھا کہ ریاست ہوگی ماں کے جیسی, پر یہ تو سوتیلی ماں کے جیسی ہو گئی ہے, اور یہ مجھے کہنے میں کوئی آر نہیں ہے. اور اس میں مشکل یہ ہے کہ آپ کو ہر چیز ثابت جو کرنی پڑتی ہے, اور ثابت کرنی پڑتی ہے ایک مدعی کو ریاست کے مقابلے میں خود اپنے ہی ماں پہ اور اپنے ہی وسائل کے سے اس گواہ کو لانا جس کو ریاست نے کسی سیف ہاؤس میں رکھا ہوا ہے, اور ریاست اس کو باہر ہی نہیں نکلنے دیتی. یہ بہت ان ایکول ہو گیا ہے جو مقابلہ ہے, جس میں ریاست خود آ جاتی ہے. الیکشن ہے آپ کا اور میرا, اس میں ریاست نہ آئے تو ہم نمٹیں گے اور برابر کی چوٹ ہوں گے. آپ میرے سے شاید ذرا زیادہ انفلوئنس رکھتے ہو, پر بہرحال برابر کی چوٹ ہے. یہ جب ریاست آ کے خود وہ کام کرنا شروع کرتی ہے جس طرح فارم 47 سے ہوا. فارم 47 اس لیے اس کو کہتے ہیں فارم 47 کا میں نے, کہ جس طرح یاسمین راشد کو ملے کوئی 1.25 لاکھ ووٹ, اور اس کے مقابلے میں میاں صاحب کو ملے کوئی 13,000 ووٹ, وہ انہوں نے فارم 45 کو جلایا, وہ ان کے پاس کوئی نہیں ہے اب. اور فارم 47 جس میں صرف حاصل وہ تھا, لکھا جانا تھا کتنے ووٹ اس کو ملے, وہ حاصل صرف, اور وہ فرضی حاصل ہے. یہ سارا پروسیس آپ مجھے بتا رہے ہیں الیکشن سے پہلے کا, جب منتخب نمائندے ہوتے ہیں, جب سر نمائندہ منتخب ہو چکا ہوتا ہے, اسمبلی میں چلا جاتا ہے اور آئینی ترمیم لانے کی باری آتی ہے, تب اس معزز نمائندے کو بھی سر غائب کر دیا جاتا ہے یا پریشرائز کر دیا جاتا ہے, اور ہم نے یہ بھی باتیں سنی کہ انہیں پیسوں کی آفر کی گئی. سر یہ تو آئین کے ساتھ پھر ایک کھلواڑ ہے نا, کہ ایک آئینی چیز کرنے کے لیے, ایک آئینی طریقے کو اڈاپٹ کرنے کے لیے غیر آئینی چیز کی جائے, ایک جرم کیا جائے. تو میں سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ اس کے اوپر کون سا آرٹیکل لگتا ہے کہ جب آپ ایک اسمبلی کے نمائندے کو اٹھا لیں تاکہ آپ کو آئینی ترمیم کروانی ہے, آئین میں ترمیم کروانی ہے, تو وہ تو آئینی ترمیم ہی سر اللیگل ہو جاتی ہے پھر.
देखो वकार, इस मुल्क में हर चीज जो इलीगल है वो आजमाई जाती है और वो राइज होती है. मैं आपको इसमें एक और मिसाल देता हूँ, पूछता हूँ. फर्ज कीजिए, और यहाँ यहाँ जो हुआ हुआ जो है, इन्होंने जो रियासत, इन्होंने अपनी मर्जी की असेंबली लानी थी, इसमें कोई उनको दहेग ही नहीं था, और जो कुछ कर लो हमने अपनी असेंबली लानी है. अब इनको सरप्राइज मिल गई पीटीआई से. पीटीआई ने तबाह कर दिया इनका सारा मंसूबा. पर इन्होंने फिर क्या किया, अब हर पोलिंग स्टेशन से आती है फॉर्म 45. पहले तो उन्होंने प्रिजाइडिंग अफसर्स को कहा हुआ था कि इनको फॉर्म 45 ना दो. सो नामुकम्मल फॉर्म 45 हर उम्मीदवार के पास, पर असली बैग में तो फॉर्म 45 थी. अब फॉर्म 45 किया उससे 47 की बुनियाद फॉर्म 45 है. वो किस तरह, ये 18 उम्मीदवार हैं अगर एक हलके में, तो उनके नाम यूं हॉरिजॉन्टली लिखे हुए 1 2 3 4 5 18. और जो वोट हर कैंडिडेट को पोलिंग स्टेशन नंबर 1 से मिले, 1 2 3 4 5 270 तक, वो इस लाइन में सतर में लिखे वर्टिकल. अब फॉर्म 45 में हर कैंडिडेट का टोटल उसके नीचे आ जाएगा, उसका नाम होगा और उसके नीचे जहां भी उसका नंबर, उसके हर पोलिंग स्टेशन पे हर वोटर के कितने वोट मिले हैं. अब ये जो टोटल वोट मिलते हैं हर कैंडिडेट को, ये फॉर्म 47 में लिखा जाए. अब फॉर्म 47 का कोई तुक ही नहीं है बगैर फॉर्म 45 के. आप फॉर्म 45 को फाड़ दें, जाया कर दें, तो आप फॉर्म 47 में जो मर्जी लिख दें. इन्होंने यही किया है. और ये मिसाल के तौर पे डॉक्टर यास्मीन का आप देखें, उसने 1,13,000 वोट लिए. मियाँ साहब ने उसके खिलाफ कुछ 7 8 9 हजार वोट लिए. अब वो इन्होंने फॉर्म 45 डिस्ट्रॉय कर दी. और जो वैसे कहते हैं कि मियाँ साहब की फॉर्म 45 मौजूद है, और 1 2 वीलॉगर ने तो दिखाई है, मैंने खुद देखी, तो वो मौजूद है. पर उसमें ऐसी गड़बड़ की है उन्होंने कि 20 वोटों को उन्होंने 250 बना दिया, और 8 वोटों को 841 बना दिया. अब वो जो लिखा हुआ है वो नजर आ रहा है कि दीगर पेन से है, नजर आ रहा है उस फॉर्म 45, पर फॉर्म 45 ही इन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिए. अब सिर्फ फॉर्म 47 पे जो मर्जी लिख दें, आप जितने मर्जी वोट लिख दें, उनको जस्टिफाई तो करने के लिए कोई मटेरियल नहीं. ये तो एक ऐसी बहस है, हमने देखा इस्लामाबाद के जो 3 हलके थे जिन्हें खोलना था और जिनके फॉर्म 45 और 47 दोनों मौजूद थे, उसके ऊपर भी जो कुछ हुआ और जिस तरीके से प्रेशराइज किया गया, सबको पता है. यहां पर इलेक्शन कैसे होते हैं वो तो अब बहस ही एक अजीबो गरीब हो गई. 28वीं आईनी तरमीम सर, उसका एक बड़ा शोर है और कहा जा रहा है कि नए इंतजामी यूनिट्स बनाए जाएंगे. ये मुझे थोड़ी सी सर इसमें तफरीक बता दें, ये आईनी यूनिट्स में और सूबों में क्या फर्क होता है? मैं 1 मिनट जरा पहले आपको पिछली जरा बात कर दूं प्लीज. ये इन्होंने जो 3 MNA थे इस्लामाबाद के, इनको जस्टिस जहांगीरी ने कहा, बात हुई फॉर्म 45 की, उन्होंने कहा हमारे पास कैंडिडेट्स ने कहा, जो MNA थे उन्होंने कहा जी हमारे पास है. जज साहब ने कहा लेके आओ, आप तो इस्लामाबाद से आज ही ले आओ. वो लाते हैं जी, लाते हैं. ये लेने गए थे फॉर्म 45 अपनी, पर अपनी फॉर्म 45 तो जला देने वाली थी, जला दी जा चुकी थी. अब ये गए और सीधा गए उसकी तरफ, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ, कि हमारे खिलाफ तो ये फैसला हो गया, ये फॉर्म 45 तो आपने जलाई है, ये तो हमारा कुंडा हमारा निकल जाएगा, सीट से भी जाएंगे और डिस्क्वालीफाई भी होंगे. और उसने इनकी इमदाद की और एक बड़ा गैर आईनी फैसला सुना दी. अब वो आज तक लोग ढूंढते हैं कि वो MNA जो
हुए हैं 3 MNA मुस्लिम लीग के इसमें इस इलेक्शन में MNA हुए, वो उनकी फॉर्म 45 किधर है? सो फॉर्म 45 और फॉर्म 47 का झगड़ा ये है कि इन सब को जो मुंतखब हुए नवाज शरीफ के टिकट पे पिछले इलेक्शन में, उन सब को उन सब के फॉर्म 45 जाया कर दिए गए। और इससे अगर फॉर्म 45 हो तो फॉर्म 45 में अगर मैं पूछूं 270 पोलिंग स्टेशन है, तो मैं पूछूं, मैं चाहता हूं, बैठा हुआ हूं और सारे इलेक्शन के अमला बैठा हुआ है, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर या कोई अफसर हो क्या भाई ये 141 में पोलिंग स्टेशन 141 में इतराज हसन को कितने मिले थे, वो देखेगा इतराज हसन का नाम यहाँ छठा है, छठा नीचे फिर जाएगा वो पूरी उस लिस्ट के, और 141 जहाँ पोलिंग स्टेशन मिलेगा उसमें इतराज हसन इस तरफ जाते हुए और पोलिंग स्टेशन 141 इधर उस खाने में आप पहुंच जाएंगे कि उसको इतने वोट मिले थे। अब इनका टोटल फॉर्म 47 में आता है। फॉर्म 47 को बिल्कुल नाकारा करने के लिए फॉर्म 45 को जला देते, और ये कर रहे हैं, ये तीसरा इलेक्शन जिसमें ये कर रहे हैं। और आपको एक याद होगा जी, ये 2013 की इलेक्शन थी हाल में जी, उसमें जब सारे वोट पड़ गए, जब सारे वोटर घरों घर चले गए, 9:30 बजे मियां साहब अपनी बैल्कनी पे आए और उन्होंने कहा कि मैं, उस वक्त वो सिंपल मेजॉरिटी ले चुके, उन्होंने कहा कि मुझे सिंपल मेजॉरिटी नहीं चाहिए, मुझे 2/3 मेजॉरिटी चाहिए, 2/3 मेजॉरिटी दो मुझे। अब ये वोटर तो था कोई नहीं, ये तो वोटर अभी हों तो फिर आप कह सकते हैं भाई पहुंचो पहुंचो, वोटर सब वोटिंग खत्म हो गई। और उस वक्त वो कहते हैं, अब इसका क्या मतलब है? मतलब ये है कि वोटर को नहीं कह रहे, उसको कह रहे हो जिसने ये बैग्स में रद्दो बदल करना है जी, उनको 299 सीटें इन्होंने दी थी, 35 और वो जो बैग से वो तोड़े गए उनके सील, और उनमें से 35 और में जिताया गया। अब क्योंकि 228 पहले को मिल रहे थे उनको, 35 डाल के वो जो उनके वोट दो मेंबर्स 233 हो गए, वो 2/3 मेजॉरिटी भी आ गई। अब इसमें ये एक खुफिया काम होता है, वो पीछे ही होता है, वो स्क्रीन पे सामने नहीं होता, और पीछे ही होता है ये एहलकारान तो सब कुछ पीछे करके, और रिजल्ट आपको डब्बे उसी तरह भरे हुए उसके मुताबिक वो ला के दे देते हैं पीछे। रातों में ये काम होता है, 2-3 रातों में वो रिजल्ट रोका रखा जाता है, और फिर आपको जो पोलिंग स्टेशन है उस पोलिंग स्टेशन पे हर किसी का डब्बा मुनासिब वोट से भरा, वो फिर वहां से अनाउंसमेंट शुरू हो जाती है कि इतने पोलिंग स्टेशन पे इतने से फलां आ गए, इतने पोलिंग स्टेशन से इतने से फलां पार्टी का फलां आ गए, ये शुरू हो जाता है। ये एक बस रील चल रही होती है। एग्जैक्टली, ठीक है। एजाज साहब, मैं इस्लामी यूनिट्स और सूबों का फर्क जानना चाह रहा था कि एक बहस है कि 28वीं आईनी तरमीम में नए आईनी यूनिट्स बनाए जाए, तंजीमी यूनिट्स बनाए जाएंगे। अब क्या तंजीमी यूनिट्स में और सूबों में कुछ फर्क होता है? देखें, सूबे आइन की बुनियाद है इस वक्त जी, और सूबों की इजाजत के बगैर आप कोई नया सूबा नहीं बना सकते। अब वो कहते हैं कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट भी अगर बनेगा जो वो सूबे की असेंबली पास करेगी 2/3 अक्सरियत से तो बनेगा। अब अगर तो इनके पास चारों असेंबलियों में 2/3 अक्सरियत है
پھر تو یہ اس طرف سے ان کو خوف نہیں ہونا چاہیے نئے صوبے بنانے یا نئے آئینی جو یونٹس ہیں وہ بنانے میں۔ مشکل ان کی یہ ہے کہ اب 4 صوبے ہیں پاکستان کے، پھر ایک سینٹ کی ایک ہے اور ایک نیشنل اسمبلی، ان 6 کے 6 میں 2/3 اکثریت چاہیے اس صاحب کو جو یہ اس سیٹ اپ میں قسم کی ترمیم کرنا چاہتا، چھوٹی سے چھوٹی بھی، ایک کوما بھی ادھر سے ادھر لے کے جانا چاہیے چاہتا ہے تو اس کو یہ چاہیے۔ اب یہ کس طرح بنائیں گے اتنے زیادہ ایڈمنسٹریٹو یونٹ جہاں آپ کے پہلے چیف منسٹر اور منسٹر اور کیبنٹ بیٹھی ہوئی ہے، ان سب کو آپ گھر بھیج دیں گے اور یہ بنا لیں گے؟ یہ ممکن مجھے تو نہیں نظر آتا، اور اس میں بڑا بلوا ہوگا، اور بلوا اس لیے ہوگا کہ صوبائی صوبوں کی ہم نے یہ بیچ میں 1 یونٹ آیا تھا کچھ عرصے کے لیے 1956 سے 1969 تک یا 1970 تک، ایک 1 یونٹ سارے پاکستان کے صوبوں کو، ویسٹ پاکستان کے صوبوں کو مرج کر کے ایک صوبہ ویسٹ پاکستان بنا دیا تھا اور ایک صوبہ ایسٹ پاکستان تھا۔ ایسٹ پاکستان تو ہم نے اپنے نصاب سے ہی نکال دیا، وہ خط پھاڑ کے اور پھینک دیا، اور بڑی دکھ کی بات ہے۔ پر بہرحال یہ صوبے بنانے کے لیے یا صوبوں کو توڑ کے ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنانے کے لیے ان کو آئین کی ترمیم کرنی پڑتی، اس کے لیے 2/3 اکثریت ہر ایوان میں چاہیے، اور 6 ایوان ہے، میرا خیال ہے یہ ممکن نہیں ہے۔ ٹھیک، اعتزاز احسن صاحب آگے مجھے تھوڑا سا بتا دیں، یہ جو سندھ کا اور پنجاب کا مسئلہ چل رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ سندھ کو جو ہے وہ تقسیم کریں تو پیپلز پارٹی اس کے اوپر اعتراض کرتی ہے، پنجاب کو کریں تو نون لیگ کرتی ہے۔ وفاق کی طرف ایک بحث چل رہی ہے کہ کچھ کراچی جو ہے وہ وفاق کے ساتھ لگا دیں، گوادر وفاق کے ساتھ لگا دیں، کے پی کے سے ہری پور اور پنجاب سے اٹک تک وفاق کا حصہ بنا کے وفاق کو ایک صوبہ بنا دیں۔ وفاق صوبہ بن سکتا ہے یا وہ بھی نہیں؟ نہیں، وفاق بھی پھر ایک صوبہ بن سکتا ہے اگر یہ سارے مطلب ہے ود اے اسٹرانگ آرم کرنا چاہتے ہیں، پر اس سے وفاق کو اور پاکستان کی آبادی کو، کیونکہ وہ بڑی اس معاملے میں تشویش میں ہے، اور پاکستان کی صوبائی جو یونٹس ہیں ان کو، جو ان کے پاکستان کے جو یونٹس کے علاوہ جو لوگ ہیں جو جن کی ایک قومیت صوبائی قومیت کو بھی وہ اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں۔ ہم پنجابی تو چھوڑ جاتے ہیں نا، ہم پنجابی میں ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے ہیں، اردو میں یا انگریزی میں کرتے ہیں۔ یہ پٹھان لو یا سندھی لو یا بلوچ لو، وہ اپنے ہم قوم شخص کو دیکھتے ہی اپنی زبان میں بولنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو پنجاب میں شاید کچھ اس کی لیے نرمی ہو، چھوٹے صوبوں میں میرا نہیں خیال اس کے لیے کوئی نرمی ہوگی۔ بڑا مشکل ہوگا گورنمنٹ کے لیے اس دریا کو پار کرنا۔